समंदरों में भूचाल आ गया है क्योंकि चीन ने एक बहुत बड़ा तजुर्बा किया है। एक एटमी वॉरहेड ले जाने वाला मिसाइल चलाया है और वो कोई आम मिसाइल नहीं है, एक कोने से दुनिया के दूसरे कोने तक मार करने वाला मिसाइल है। और इसका मतलब ये है कि पूरी दुनिया को एक साथ पैगाम दिया गया है कि अब कोई भी निशाना हो, कोई भी हदफ हो, चीन को उसके लिए कहीं चल कर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चीन अपने पानियों से पूरी दुनिया को निशाने पर रख सकता है, एटमी वॉरहेड ले जाने वाले मिसाइल चला सकता है और पूरी दुनिया अब इसको बहुत ही हैरानी से भी देख रही है, मजम्मत भी कर रही है, लेकिन चीन अपनी चाल चल चुका है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। 24 घंटे पहले चीन ने बताया ऑस्ट्रेलिया को, न्यूज़ीलैंड को और दीगर ममालिक को जो उस पूरे ख़ित्ते में थे, जो साउथ पैसिफिक में वाक़ थे, उनको बताया कि तुम्हारे पानियों में जो एक ख़ास किस्म का एक ज़ोन है जहाँ पे तजुर्बा किया जा सकता है, वहाँ पर चीन एक बहुत बड़ी मशक़ करने जा रहा है, एक तजुर्बा करने जा रहा है। और उसने अपनी न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन से, यानी एटमी आबदोज़ से, एक इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, बैनुल बर्र आज़मी मिसाइल फ़ायर किया और उसमें वॉरहेड ले जाने वाला मवाद था। गो कि ये डमी मवाद था, लेकिन पूरी दुनिया को बता दिया गया कि ये तजुर्बा कामयाब रहा है। हम किसी भी बर्र आज़म को अपने निशाने पर रख सकते हैं और कहीं पर भी निशाना लगा सकते हैं। जब ये फ़ायर किया गया मिसाइल तो उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, न्यूज़ीलैंड की जानिब से बहुत ज़्यादा मज़म्मती बयान आए। इसको जब 24 घंटे पहले उन्होंने ये फ़ायर करने से बता भी दिया था, तब उसके बाद से ऑस्ट्रेलिया, न्यूज़ीलैंड और दीगर ममालिक ये कोशिशें कर रहे थे और चाह रहे थे कि किसी तरह बीजिंग को इस बात पर राज़ी करें कि वो ये मिसाइल ना चलाए, इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जो न्यूक्लियर वॉरहेड लेके जा रहा है, ऐसा कोई तजुर्बा ना करें, इस तरह की कोई चीज़ ना करें। लेकिन चीन ने किसी एक इल्तिजा पे कान नहीं धरे, कोई आवाज़ नहीं सुनी और अपना जो तजुर्बा करना था वो करके दिखाया। और इस तजुर्बे की टाइमिंग बहुत ही अहम है। इस तजुर्बे की अहमियत अपनी जगह अहम थी, लेकिन इसकी टाइमिंग अपनी जगह बहुत अहम है। ये एक ऐसे मौके पे किया गया है, उसके चंद घंटों बाद जब ऑस्ट्रेलिया और फिजी ने एक दिफाई मुआहदा किया है, एक डिफेंस पैक्ट किया है और कहा है कि एक दूसरे किसी एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तसव्वुर किया जाएगा और मुख्तलिफ़ दिफा के शोबों में ताउन को बढ़ाया जाएगा, मैरीटाइम अफेयर्स के मामलात को बेहतर किया जाएगा और जो भी एक दूसरे की मदद हो सकती है वो की जाएगी। और चाइना चूँकि साउथ पैसिफिक के में वाक़ ममालिक पे बहुत ही गहरी नज़र रखता है, बराह रास्त ये डिफेंस एग्रीमेंट जो है फिजी और ऑस्ट्रेलिया का, ये उसको अफेक्ट नहीं कर रहा चाइना को, लेकिन इनडायरेक्टली बहुत अफेक्ट कर रहा है क्योंकि चाइना अपनी मौजूदगी साउथ पैसिफिक में भी बढ़ा रहा है, सिफारती तौर पे भी बढ़ा रहा है और बहुत सारे मुल्कों के साथ मुख्तलिफ मुआहदे कर रहा है, उनको मजबूत कर रहा है, वहाँ अपनी मौजूदगी बढ़ा रहा है माशी तौर पे, सिफारती तौर पे। और एक ऐसे मौके पे ऑस्ट्रेलिया और फिजी का एक दूसरे के करीब आके दिफाई मुआहदा करना एक बहुत बड़ा पैगाम समझा जा रहा था बीजिंग के लिए। तो चाइना ने सोचा कि बहुत सी हिसाब जो है एक साथ ही चुका लेते हैं और एक ही तजुर्बा ऐसा करते हैं जिसको पूरी दुनिया देखे। समंदर के नीचे से हम क़यामत बर्पा करते हैं जो आसमानों में जाती नज़र आएगी और उसके बाद अपने हदफ को ठीक ठीक निशाना लगाकर तबाह कर देगी। और दुनिया को ये पता चल जाएगा कि चीन को अब किसी मुल्क को निशाना बनाने के लिए उसके पानियों में जाने की ज़रूरत नहीं, उसके करीब जाने की ज़रूरत नहीं। उसकी न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन, एटमी आबदोज़ कहीं भी खड़े होकर कहीं पे भी पानियों के नीचे से जब ये मिसाइल चलाएगी, इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, तो वो दुनिया के दूसरे कोने पे जाके हज़ारों किलोमीटर दूर चीन के दुश्मन को या उसका तय किए हुए हदफ को निशाना बनाकर तबाह कर देंगे। इस हवाले से जो प्रिसिजन और एक्यूरेसी थी वो भी चीन ने साबित कर दी है। इस तजुर्बे को हर तरह से कामयाब करार दिया गया है और उसके बाद बीजिंग ने कहा है कि ये एक रूटीन का तजुर्बा था, लेकिन दरअसल जो लोग समझते हैं, गहरी नज़र रखते हैं, सिफारती तौर पे, अस्करी तौर पे, वो ये बात समझ चुके हैं कि ये कोई आम तजुर्बा नहीं था। चीन ने एक साथ बहुत बड़ा पैगाम पूरी दुनिया को दिया है, अमेरिका को दिया है, जापान को दिया है, ऑस्ट्रेलिया को दिया है, न्यूज़ीलैंड को दिया है, साउथ कोरिया को दिया है और बताया है कि हम कहीं भी हमला कर सकते हैं और कहीं भी हमारे मिसाइल अब पहुंच सकते हैं। इस इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल को फायर करने का जो तजुर्बा किया गया है, ये एक ऐसे मौके पे किया गया है जब नेटो समिट 7 और 8 तारीख को होने जा रही है अनकरा में, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप आने वाले हैं। इसी के साथ साथ जो नेटो ममालिक हैं वो भी आएंगे, पूरा यूरोप
اپنی معیشت اور عسکری برتری کو دنیا کے سامنے ثابت کرتا ہوا انقرہ پہنچے گا، وہاں پر بات کرے گا، اور پوری دنیا کی بات ہو رہی ہوگی۔ امریکہ ایران جنگ کے ساتھ ساتھ بنیادی طور پہ یہ روس اور یوکرین کی جنگ کی بات ہو رہی ہوگی، چائنا کے حوالے سے بات ہو رہی ہوگی، جاپان کے حوالے سے بات ہو رہی ہوگی، اور پوری دنیا میں جو یہ ایک اسٹریٹجک الائنس بن رہے ہیں اور بہت سارے ممالک ایک دوسرے پہ اپنی برتری ثابت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، خاموش برتری ثابت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ان سب چیزوں کو ڈسکس کیا جانا ہے، اور وہاں سے جو نیریٹو نکلے گا اس کی پوری دنیا پر نظر ہوگی۔ تو اسی لیے ٹرمپ نے جب فون کیا ہے ولادیمیر پیوٹن کو، روس کے صدر کو، تو انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں بتا دیا ہے کہ یوکرین کو کہہ دیں کہ وہ اب جنگ میں بریک لگا لے، ورنہ روس کے بریک فیل ہو جائیں گے اور وہ یوکرین سے بھی آگے نکل جائے گا اور شاید پولینڈ میں داخل ہو جائے گا، یورپ کے دروازے تک جنگ کو لے جائے گا۔ اسی طرح جو چین ہے اس نے بھی آج یہ پیغام دے دیا ہے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ چین خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے یا چین کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہے۔ ایٹمی صلاحیت تو چین کے پاس پہلے سے تھی، لیکن اس نے ایک بار پھر ایک عرصے کے بعد دوبارہ جو اپنی سب مرین کے ذریعے یہ فائر کیا ہے غیر معمولی قسم کا میزائل، اس نے بتا دیا ہے کہ دراصل طاقت کا جو توازن ہے وہ ابھی بھی چین کے پلڑے میں ہے، اور چین بہت سارے ممالک کو ایک ساتھ بہت بڑا پیغام دے سکتا ہے۔ دوسری طرف شمالی کوریا کی بات کریں تو وہ اپنے سمندروں میں اپنے ڈسٹرائرز سے 12 کروز میزائل جو ایٹمی وار ہیڈ لے جا سکتے ہیں، ان کا جب اس نے تجربہ کیا ہے تو ایک بار پھر آسمان پر ہر طرف دھواں چھا گیا اور میزائل ایک کے بعد ایک فضا میں بلند ہوتے دیکھے گئے، اور یہ تمام میزائل جب فضا میں بلند ہوتے دیکھے گئے تو جاپان اور ساؤتھ کوریا کی سانسیں تھم گئیں، اور ان کو دھڑکا لگا رہا کہ اصل میں جو کم جونگ ان ہیں وہ دراصل یہ سارا مظاہرہ انہی کو دکھا رہے ہیں۔ تو چین کا جو ایک انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل کا تجربہ ہے، دراصل یہ جاپان اور ساؤتھ کوریا کے لیے بھی ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ جاپان اس سے پریشان ہوا ہے اور وہ محسوس کر رہا ہے اس تکلیف کو، اور اس کو اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ پیغامات کس کو دیے جا رہے ہیں۔ تو مجموعی طور پہ امریکہ کو روس اور چین نے نیٹو سمٹ سے پہلے ایک بہت بڑا پیغام دے دیا ہے، اور بہت واضح الفاظ میں، واشگاف الفاظ میں یہ بات بتا دی ہے کہ ہم سے ٹکرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنی جگہ پہ مضبوط کھڑے ہیں۔ اگر براہ راست یا کسی اور طرف سے آنے کی، کسی اور کے کندھے پر رکھ کے کچھ چلانے کی کوشش کی گئی یا کسی اور کو مضبوط کر کے ہمیں کمزور ہونے کا پیغام دیا گیا، تو اس پیغام کو نہ بیجنگ قبول کرے گا نہ ماسکو قبول کرے گا، اور بہت ہی خوفناک قسم کا ایک جواب ملے گا، اور اپنی پسند کی جگہوں پہ اپنی پسند کی ٹائمنگ پر چین اور روس دونوں نشانہ بنائیں گے، اور دنیا کے دوسرے کونے کی طرف، یہاں ایک طرف چین اور روس ہے تو دوسری طرف شمالی کوریا ہے، اور یہ تمام معاملات امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہیں اور اس کے اتحادیوں کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، خاص طور پہ جو بنیادی طور پر ان تمام قوتوں سے لڑنا چاہ رہے ہیں، ان تمام قوتوں کے سامنے اپنے آپ کو مضبوط ہوتا دکھانا چاہ رہے ہیں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ ایران اور امریکہ کی جنگ میں امریکہ بری طرح پھنسا ہوا ہے، فی الحال جنگ میں نہیں ہے لیکن مذاکرات میں ہے، اور یہ محاذ کبھی بھی دوبارہ گرم ہونے کا بہت زیادہ خدشہ ہے، امکانات موجود ہیں، اور اگر معاملات بالکل ٹھیک طرح سے نہیں چلائے گئے تو امریکہ یہاں پر انگیج ہو سکتا ہے۔ اگر امریکہ یہاں انگیج ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یوکرین میں بہت ہی جو آسانی سے اپنا اسلحہ سپلائی کرتا تھا اور زیلنسکی کی حکومت کو سپورٹ کر رہا تھا، اس طرح سے وہ شاید نہیں کر سکے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ جاپان کو بھی ایک پیغام مل رہا ہے کہ اس کو اب بہت ساری چیزوں کی طرف اب شفٹ ہونا ہے، بہت سارے معاملات کو دیکھنا ہے، اور دنیا اب ایک نئے انداز سے اس سارے معاملے کو دیکھنے جا رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔